क्या आपने कभी नोटिस किया कि दिन के सबसे ज्यादा कामयाब नौजवान कैसे स्टार्ट करते हैं अपनी सुबह? कुछ सीक्रेट मॉर्निंग हैबिट जो उन्हें सबसे ज्यादा पावरफुल और अनस्टॉपेबल बना देती है। वो आम लोगों से, आम नौजवानों से बनिस्बत ज्यादा ग्रो करते हैं। वो तालीम में हो, मुआशरे में किसी भी फील्ड से ताल्लुक रखते हैं, उनकी ग्रोथ दूसरे नौजवानों से बनिस्बत ज्यादा होती है। यारो, आज मैं बताऊंगा आपको वो चंद राज, वो हैबिट जो पावरफुल मानी जाती हैं, जिन पर अगर आपने चलना शुरू कर दिया तो आप भी चंद लम्हों में, चंद दिनों में अपनी जिंदगी को बदलता हुआ महसूस करेंगे। यारो, याद रखें, सुबह की एनर्जी जो होती है वो पूरे दिन का फाउंडेशन होती है। अगर मॉर्निंग वीक हो जाए तो पूरा डे स्ट्रगल में गुजर जाता है। और जो सक्सेसफुल यूथ होती है वो अपनी मॉर्निंग को मास्टर करती है, और यही लाइफ चेंजिंग सिस्टम है। सबसे पहली जो हैबिट है वो है जल्दी उठना, अर्ली वेकअप। और कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, और सुबह के वक्त अल्लाह को याद करो, अल्लाह का जिक्र करो। तो कुरान भी हमें ये हुक्म देता है कि हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए अल्लाह की याद के लिए, फजर की नमाज के लिए। यारो, याद रखो, अर्ली वेकअप, एक्स्ट्रा हावर, फोकस्ड स्टार्ट एंड काल्म माइंड। यारो, और जो दूसरी हैबिट है वो है शुक्र और दुआ। सुबह के वक्त जल्दी उठने के बाद अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह ताला ने हमें दिन देखना नसीब किया, और मुख्तसर दुआ करनी है। यारो, ये जो शुक्र होता है ना, वो इंसान के दिल को सुकून देता है और दिमाग को पॉजिटिव फ्रेम प्रोवाइड करता है। और नबी अलैहिस्सलाम का फरमान भी है, फरमाते हैं कि जो शख्स सुबह जल्दी उठता है और अल्लाह ताला का शुक्र और दुआ करता है, तो अल्लाह ताला उसके दिन को बरकत वाला बना देता है। जब इंसान सुबह उठकर दुआ करता है, अल्लाह को याद करता है, जिक्र करता है, तो अल्लाह ताला उसके काम में और उसके दिन में बरकत डाल देता है। दूसरी हैबिट है वो है सुबह के वक्त अपने दिन की प्लानिंग करना। अपने दिन की प्लानिंग करें और छोटे टारगेट को सेट करें। और याद रखें, जो इम्पोर्टेंट काम हो, इम्पोर्टेंट आपके नज़र में वो काम है, उसको पहले करें, पहले करने की कोशिश करें, उसको पहले वाइंड अप करें, उसके बाद छोटे-छोटे काम को आप सरअंजाम दें। यारो, ये जो हैबिट है, ये आदत आपकी डिस्ट्रैक्शन और प्रोक्रास्टिनेशन को हमेशा के लिए खत्म कर देती है। और चौथी जो हैबिट है, चौथी आदत, वो है एक्सरसाइज करना, अपनी सेहत का ख्याल रखना। और मेरी नज़र में ये फर्स्ट प्रायोरिटी पर होनी चाहिए इंसान के, क्योंकि इंसान अगर अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखेगा, अपना देखभाल नहीं करेगा, तो फिर वो दुनियावी मामलात में भी पीछे रहेगा। और कुरान में भी इसका हुक्म मौजूद है, जिसका मफ़हूम है कि और हमने तुम्हें ये जान दी है, ये तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से अमानत है। हमारी जान हमारे रब की दी हुई एक नेमत भी है और अमानत भी है, जिसकी हिफाजत करना हम तमाम मुसलमानों पर फर्ज है। तो एक्सरसाइज करें, अपनी सेहत का ख्याल रखें। यारो, एक बात हमेशा याद रखिएगा, फिजिकल एक्सरसाइज, फिजिकल एनर्जी आपकी मेंटल एनर्जी को सपोर्ट करती है, और आपकी जो स्ट्रांग बॉडी होगी वो आपकी स्ट्रांग माइंड को सपोर्ट करेगी, और आपकी जो कंसिस्टेंसी होगी दिन के मामलात में, वो लॉन्ग टर्म फोकस आपको प्रोवाइड करती है। हैबिट है वो है सिर्फ 5 मिनट की खामोशी, ब्रीथिंग एंड रिफ्लेक्शन। सिर्फ 5 मिनट की खामोशी, अपने रब की तरफ अपने आप को मेंटली तौर पर सपुर्द करना, और ये ब्रीथिंग रिफ्लेक्शन के तौर पर खामोश रहना। और ये 5 मिनट आपको वो कुछ दे सकते हैं जो पूरा दिन आपको नहीं दे सकता। ये इनर काल्म और स्ट्रेस को कंट्रोल करता है, और यूथ के लिए स्पेशल इमोशनल जो इमोशनल कंट्रोलिंग के लिए बहुत कार आमद साबित होता है। और ये 5 मिनट इंसान के लिए वो अंदर की फीलिंग को जगाते हैं जो इंसान जद्दोजहद और कुछ करने की सकत के लिए अपने आप को तैयार कर रहा होता है, और ये 5 मिनट इंसान की ताकत को बढ़ा देते हैं। सातवीं जो हैबिट है वो है छोटे एक्शन।
جی ہاں، یہ چھوٹے ایکشن مثال کے طور پر ٹی ڈی روم، میک اے بیڈ اور یہ اس طرح کے چھوٹے-چھوٹے کام اگر آپ کرنے لگ جائیں گے تو یہ آپ کے ڈے کو اسٹرانگ سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چھوٹے-چھوٹے ایکشن اگر آپ اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں گے تو پھر یہ آپ کو بہت کشش کے طور پر آگے بڑھاتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بھی ہے کہ چھوٹے-چھوٹے عمل جو مسلسل ہوں وہ ان عمل سے بہتر ہے جو کبھی-کبھی ہوتے ہیں۔ تو چھوٹے-چھوٹے کام سر انجام دیں، یہ حدیث کو فالو کرنے کا جو میں نے فارمولہ آپ کو دیا ہے وہ اسی لیے دیا ہے کہ حدیث بھی ہمیں سپورٹ کرتی ہے، قرآن بھی ہمیں سپورٹ کرتا ہے۔ ہم اپنے دن کو کیسے بہتر بناتے ہیں کامیابی کے لیے؟ یارو صبح کی کمپلیٹ روٹین، جلدی اٹھنے کی عادت کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کرنا، شکر اور دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتے ہوئے اپنے دن کی ابتدائی مرحلے کا آغاز کرنا، اور جب آپ شکر اور دعا کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کریں گے تو پھر دنیا میں آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ یارو جلدی اٹھنے کی پریکٹس اور شکر اور دعا کے ساتھ اپنے دن کا آغاز، ڈیلی کی بیس پر پلاننگ اور پریورٹائز کریں اپنے آپ کو، پلاننگ پلس پریورٹائز کریں، اپنے سمال ٹارگٹ کو سیٹ کریں اور ہیوج لائف میں ایکسٹرا آرڈنری کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو چھوٹے چھوٹے ٹارگٹ کو امپلیمنٹ کرنا ہوگا۔ اپنی ذات سے جڑی ہوئی چیزوں پر فوکس کریں اور اپنے معاملات کو، وہ بیڈ روم سے شروع ہوتے ہیں گھر تک اور ڈریسنگ روم سے، پراپر اپنے آپ کو اپنے اوپر ایک ڈسپلن کے طور پر لے کر آگے چلیں۔ جب آپ اپنے دن کا آغاز ڈسپلن سے کرتے ہیں، یارو یہ جو مارننگ ہیبٹ میں نے آپ کو بتائی ہے یہ آپ کی پوری ڈے کی وہ فاؤنڈیشن ہے، وہ سپورٹ ہے جو آپ کو کامیابیوں پر لے کے جا سکتی ہے، جس میں آپ کا جلدی اٹھنا بھی شامل ہے، آپ کا ڈسپلن کے ساتھ معاملات کو لک آفٹر کرنا وہ بھی شامل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا دعا اور قرآن کے ساتھ آپ کا ریلیشن، اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا تعلق، یہ سب سے زیادہ موسٹ پاورفل سیکرٹ ہے جو لوگ نہیں بتاتے کہ لوگ کامیاب تو ہو جاتے ہیں لیکن وہ کیسے ہوتے ہیں؟ وہ اسی صورت میں ہوتے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے سیکرٹ ہوتے ہیں، اور یہ کائنات ایک راز کے طور پر بنی ہوئی ہے۔ اور یارو ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، اللہ کے ساتھ کنیکشن یہ رازوں میں سے ایک راز ہے، وہ تنہائی، وہ آشنائی، وہ رب کے ساتھ کلام، وہ باتیں، یہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس کا کیا مزہ ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے دن کا آغاز اللہ کے ساتھ رابطہ کرتے ہوئے کریں گے، فجر کی نماز پڑھتے ہوئے کریں گے، شکر گزاری کرتے ہوئے کریں گے، دعا کرتے ہوئے کریں گے، پھر آپ سوچیں آپ کا دن کیسے گزرے گا۔ ڈسپلن کے ساتھ، پلاننگ کے ساتھ، تو اپنی پلاننگ کو پریورٹائز کریں، ان ہیبٹ کو اپنی زندگی پر لاگو کریں۔ نوجوان اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اس کی زندگی ڈسپلن کے اوپر نہ ہو۔ آپ کسی بھی فیلڈ میں ہیں، اگر آپ کا ڈسپلن، آپ کی لائف کا روٹین، آپ کے ڈیلی کے ایکشن اور آپ کی پلاننگ پلس پریورٹائز ہیں تو آپ ایکسٹرا آرڈنری کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو نوجوانوں کی کامیابی کا راز ہی یہی ہے، اور وہی لوگ نوجوانی کی عمر میں کامیابی حاصل کر لیتے ہیں جو اپنی ڈیلی ہیبٹ کو فالو کرتے ہیں۔